वाहियात सी बात बताऊंगी। मैं जब जेल गई अडयाला तकरीबन 9 अगस्त को, रात देर से पहुंची थी। तो अगली सुबह को मुझे पता चला कि मैंने वाहियात सी बात बताऊंगी। मैं जब जेल गई अडयाला तकरीबन 9 अगस्त को, रात देर से पहुंची थी। तो अगली सुबह को मुझे पता चला कि मैं नजर बंद हूँ, यानी मैं जेल में भी घूम फिर नहीं सकती। अब नेचुरली इंसान तंग हो जाता है एक जगह बैठ बैठ के, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि जेल की खवातीन नजर बंद है। तो पंजाब की जो खवातीन थी वो ज़रा पोलाइट थी, तमीज़दार थी, मेरे पास आती थी, मुझे कहती थी कि मैडम आप क्यों आई हैं, कैसे आई हैं। मैं कहा जी इस तरह पीटीआई के चक्कर में और खान साहब के साथ खड़े हैं और मुल्क के साथ खड़े हैं। तो वो मुझे बहुत पोलाइटली कहती थी, कहती मैडम हम एक ऐसे क्लास सिस्टम का हिस्सा हैं कि जब हम अच्छे अस्पतालों में जाते हैं तो लोग अपनी नाक पे कपड़ा रख लेते कि हमसे बू ना आए उनको। और कहते इस इमरान खान ने 2.5 साल हमें पंजाब के वो अस्पताल दिखाए कि हम सोच भी नहीं सकते थे, जहाँ पे हमें इलाज अपना करवाए। बात करने की तौफीक दी है। बहुत लोगों की ज़िंदगी की जो एक तारीख होती है, हम सब की कोई ना कोई तारीख होगी, कोई हिस्ट्री होगी। मैं अक्सर लोगों से कहती हूँ कि मैंने अगर अल्लाह को पहचाना तो अपने वालिद की वफ़ात के बाद अल्लाह उनको बख्शे। लेकिन पिछले 2 साल से जो पाकिस्तान में हो रहा है, मैंने शायद पहली दफ़ा अपनी कौम को पहचाना। खान साहब को अल्लाह बहुत लंबी ज़िंदगी दे और उनको खैरियत से वापस लेके आए। वो अक्सर पाकिस्तानी कौम की रेज़िलियंस की बात करते थे, लेकिन क्योंकि हम आई थिंक वो जनरेशन है, जनरेशन एक्स कह लिए, हम जेडेड हो गए हैं, हम ज़रा सिनिकल हो गए हैं, हमारा ज़रा ईमान कमज़ोर पड़ गया है। हमारी जो जो मतलब इतना दुनिया में कुछ देख लेते हैं कि हमें लगता नहीं है कि नऊज़ुबिल्लाह जो हमने बातें सुनी हैं बड़ों से, वो शायद ईमान की बातें, जिहाद की बातें, मुकम्मल एक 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 सिन्फ की बात, एक सोच की बात कि जी हम भी कोई चीज़ है, हमें अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात बनाए। ये सारी बातें मुझे भूल गई थी, मैं सच बता रही हूँ। असेंबली में भी 3.5-4 साल गुजारे, बहुत कुछ देखा जो अच्छा नहीं था। कुछ लोग तो ऐसे भी देखे ऑब्वियसली जो दूसरे लोग हैं, हमारे लोग नहीं, कि वो लोग अल्लाह की किताब पे भी हाथ रखे झूठी बात कहते थे। तो इंसान का दुनिया से और ज़िंदगी से दिल उठ गया। और ये इमरान खान हमें बार-बार कहता था कि नहीं, नहीं, आपने दिलासा, आपने दिल, आपने हिम्मत नहीं हारनी। मेरे पाकिस्तानी, हमेशा कहते थे मेरे पाकिस्तानियों, कहता है इनमें जो रेज़िलियंस है वो आप लोगों ने नहीं देखी। और नेचुरली इंसान सोचता था कि पता नहीं खान साहब किन पाकिस्तानियों की बात कर रहे हैं, हमें तो कोई नहीं नजर आता। बट आई स्वेयर ऑन द होली कुरान के पिछले 2 साल से, अब अप्रैल में 2 साल पूरे हो जाएंगे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के, जिस रात से 2 करोड़ से जायद पाकिस्तानी निकले सड़कों पे, वो पाकिस्तानी ऐसे ऐसे इलाकों में निकले जहां पे हमारी कोई तंजीम ही नहीं है। लाड़काना और सखर में कौन निकलता पीटीआई के लिए, बट वो पीटीआई के लिए नहीं, वो पाकिस्तान खान के लिए निकले थे। जिस तरह अली ने बोला, वो इमरान खान के लिए निकले थे, वो पाकिस्तान के सच्चे बेटे के लिए निकले थे। वो अपना प्रोटेस्ट रजिस्टर कर रहे थे कि आपने क्या किया। रातों रात एक ईमानदार आदमी को हटा दिया, जिसने आपको कोविड में रोटी पहुंचाई, जिसने कोरोना में आपको खाना पहुंचाया, आपको दवाइयां पहुंचाई, अस्पताल बंद नहीं हुए, स्कूल चलते रहे, इम्तिहान होते रहे, यूनिवर्सिटियां चलती रही। उस आदमी को आपने हटा दिया, जिसको न्यूज़ वीक और फाइनेंशियल टाइम्स और न्यूयॉर्क टाइम्स कहता है कि दुनिया के टॉप 3 ममालिक थे जहां पे आपकी शरह अमवात सबसे कम थी कोरोना में, उनमें पाकिस्तान था। और आपने उस आदमी को हटा दिया। जिसने आपको लंगर खाने दिए, आपने उस आदमी को हटा दिया। जिसने आपको पनाह गाहें दी, आपने उस आदमी को हटा दिया। जिसने आपको कोरोना जैसी मुज़िर बीमारी से वो वैक्सीन ला की थी कि जिससे हम जिंदा रहे, सेहतमंद रहे। ब्राजील में देख ले, अमेरिका में देख ले, जर्मनी में देख ले, यूके में देख ले। तो जब आपने उस I think we lost नहीं, Sandra. I'm back. Yeah. Can you see me? Yes, we can. Go ahead. सो उस रात को इन लोगों ने उस आदमी को हटाया जो पाकिस्तान का सच्चा बेटा है। मैं आपको एक छोटी सी मज़ाहिया सी बात बताऊंगी। मैं जब जेल गई अडयाला तकरीबन 9 अगस्त को, रात देर से पहुंची थी। तो अगली सुबह को मुझे पता चला कि मैं नजर बंद हूँ, यानी मैं जेल में भी घूम फिर नहीं सकती। अब नेचुरली इंसान तंग हो जाता है एक जगह बैठ बैठ के, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि जेल की खवातीन नजर बंद है। तो पंजाब की जो खवातीन थी वो ज़रा पोलाइट थी, तमीज़दार थी, मेरे पास आती थी, मुझे कहती थी कि मैडम आप क्यों आई हैं, कैसे आई हैं। मैं कहा जी इस तरह पीटीआई के चक्कर में और खान साहब के साथ खड़े हैं और मुल्क के साथ खड़े हैं। तो वो मुझे बहुत पोलाइटली कहती थी, कहती मैडम हम एक ऐसे क्लास सिस्टम का हिस्सा हैं कि जब हम अच्छे अस्पतालों में जाते हैं तो लोग अपनी नाक पे कपड़ा रख लेते कि हमसे बू ना आए उनको। और कहते इस इमरान खान ने 2.5 साल हमें पंजाब के वो अस्पताल दिखाए कि हम सोच भी नहीं सकते थे, जहाँ पे हमने इलाज अपना करवाया। इसी तरह ये चली जाती थी और मेरा दिल अच्छा हो जाता था कि शुक्र है खान साहब का नाम लेने वाले हर जगह बैठे हुए हैं, गुनहगार है या नेक हैं, लेकिन वो ये मानते और ये याद रखें,
اچھا اور زبردست لیڈر وہ ہوتا ہے کہ دشمن بھی اور غلط انسان بھی اور گنہگار بھی اس کی تعریف کرے کہ ہاں یہ ٹھیک بندہ ہے، یہ سچا بندہ ہے، یہ ملک کا بیٹا ہے. اسی طرح کچھ عرصے بعد شام کو عصر کی نماز کے بعد کچھ پٹھان خواتین میرے پاس آئیں. تو سب سے پہلے تو مجھے کہتی ہے کہ آپ کیوں آئی ہیں؟ اب میں نے اس سے پہلے کہ میں کچھ کہوں مجھے کسی کہتی ہے منشیات میں آئی ہیں. میں نے کہا اللہ نہ کرے میں کیوں منشیات میں آؤں گی. تو کہتی ہے کہ نہیں ہمیں لگ رہا تھا کیونکہ آپ کمرے سے باہر نہیں نکل رہی. میں نے کہا نہیں جی ایسی کوئی بات نہیں. تو پتہ ہے دوسری بات کیا کہتی ہیں؟ انسٹیڈ آف بینگ پولائٹ اور سیئنگ کہ جی ہم خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، انہوں نے ان خواتین نے مجھے ٹھیک ٹھاک تھریٹ دیا. مجھے کہتی ہیں کہ اگر آپ نے خان کو چھوڑا تو آپ کو بددعائیں دیں گے. میں نے ان سے بولا کہ جی میں کیوں خان کو چھوڑوں گی؟ خان صاحب نے سارے پاکستان پہ ایک ملہم ڈالا تھا کرونا میں، تو میں کیوں ان کو چھوڑوں گی؟ میرے لیے آپ دعا کریں. دس جسٹ گوز ٹو ٹیل یو کہ خان صاحب نے جو سب سے زیادہ کام کیا آپ کے اس طبقے کے لیے کیا جس کو ہمارے لوگ نوبڈی سمجھتے ہیں کہ یہ ناچیز ہیں، یہ ناقص ہیں. 70% پاکستانی کو ہمارے ایلیٹس 0/انڈا سمجھتے ہیں. ان کو اپنے نوکر رکھتے ہیں، اپنے بیٹے کا ڈرائیور ان کا ڈرائیور ہو جاتا ہے، ان کے بیٹے کا ان کا جو نوکر ہوتا ہے وہ باورچی ہوتا ہے وہ باورچی بن جاتا ہے. یہ ہو نہیں سکتا. آپ کسی بھی ادارے میں اٹھا کے دیکھ لیں، ڈاکٹر کا بیٹا ڈاکٹر ہوگا، لیکن جو بیچارہ آپ کا گھر میں کام کرتا ہے ملازم، اس کا بچہ بھی آگے ملازم ہوگا. جو سسٹم کے خلاف خان صاحب لڑ رہے ہیں، جو مافیاز ان کو کہتے تھے، وہ مافیا صرف چینے میں نہیں بیٹھی ہے یا آٹے میں نہیں بیٹھی ہے. اور مافیا کا یہی ایک ایم ہے، ایک ایم کہ پاکستان کو غریب رکھا جائے. آپ 76 سال سے غریب ہیں، یہ کوئی کوئنسیڈنس نہیں ہے. ملیشیا تو ٹھیک ہو گیا، کوریا ٹھیک ہو گیا، باقی ممالک جو آپ کے بعد آزاد ہوئے تھے وہ ٹھیک ہو گئے. آپ کا آرچ اینیمی انڈیا جو ظلم کا ایک گڑھ ہے، خاص کر جو کشمیر میں وہ کرتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ، وہ ملک آگے بڑھ جاتا ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کے قرآن میں ایک وعدہ تھا کہ ظالم آگے نہیں بڑھے گا، لیکن وہ لوگ بھی محنت کر کے دیکھتے اللہ ان کے ساتھ کیا کرے گا ایونچولی. لیکن اس وقت تو وہ بڑھ گئے. اور ہماری قوم ایک نمازی قوم، ایک پریزی قوم، ایک وہ ملک جو اللہ کے نام پہ بنا تھا. ادر دین دنیا میں 2 ممالک جو نظریے پہ بنے تھے دین کے، اور وہ ایک ہمارا ملک ہے. تو ہم کیسے پیچھے رہ گئے؟ عبادت میں تو کمی نہیں، صدقوں میں کوئی کمی نہیں، کیونکہ ہم لوگوں کو ان کا معاوضہ نہیں دیتے. ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ ہمارے گاؤں کا بندہ جو آج بائسیکل پہ چل رہا ہے وہ بندہ گاڑی میں آ جائے. اور یہ بات میں نے بہت انٹرویوز میں کہی بھی تھی، اور میں اس پہ ختم کروں گی کیونکہ میرے 5 منٹ ختم ہو رہے ہیں. یہ بہت انٹرویوز میں کہہ چکی کہ خان صاحب کے نظریے کی ہم تب سمجھ آئی کہ جب مجھے اپوزیشن والے ایم این ایز اور ایم پی ایز کہتے تھے کہ خان صاحب کا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ وہ غریب کے ہاتھ میں پیسہ دے رہے ہیں، وہ آپ کے کاشتکار کو قرضہ دے رہے ہیں، وہ آپ کے غریب کو دے رہے ہیں قرضہ تاکہ وہ آگے بڑھ سکے زندگی میں. تو کہتے ہیں اگر غریب آگے بڑھ جائے گا تو ایلیٹس تو ختم ہو جائیں گے پاکستان میں. یہ جو خون چوس رہے ہیں پاکستان کا، جن لوگوں کی وجہ سے ہم سے بنگلہ دیش پچھڑ گیا تھا، ان لوگوں نے کوشش یہی کی ہے کہ غریب غریب رہے، مالدار اور مالدار ہو جائے، اور آپ کی مڈل کلاس بالکل پس کے رہ جائے. تو اس لیے ہم سب خان صاحب کے ساتھ اس لیے کھڑے ہیں کیونکہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. میں آپ کا بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی جبران، علی پوری ٹیم، روما، کیونکہ اگر آپ نہ ہوتے تو پتہ نہیں خان صاحب کی اور ہماری آوازیں پاکستان تک اور دنیا تک کیسے پہنچی. تو آپ سب کا بہت شکریہ. میں بھی آپ کے ساتھ ہی ہوں، کوئی سوال جواب ہو جو بھی ہو، آئی ایم ہیپی ٹو بی ہیئر. تھینک یو. چلیں.